मोहम्मद रब्बे सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद खानदान ज़हरा ते बुलंद तर सलावात अल्लाहुम्मा सल्ले अला। जितने हज़रात में तशरीफ़ फरमा हो मौला थोड़ी जिंदगी दराज करे सलावात दा पढ़ना अज़ीम इबादत है। ऊँची आवाज़ नाल सलावात पढ़ो अल्लाहुम्मा। स्टेट सेक्रेटरी हैं कोई ना, मैं अपना तारफ थोड़ा जहा आप चकरा वहाँ शहीद मिल्लत जाफरिया सैयद अलमदार हुसैन शाह साहब मरहूम, मैं उन्होंने फरजंदा ना, मेरा बासित अलमदार है। कुछ जाकरी नहीं मनवावनी ना मैं जाकर, हाँ जितनी देर मजलूम में करबला का जिक्र करे सो उम्मीद है तवज्जो नाल समात फरमाइश। कोई लंबी चौड़ी तमीद नहीं, मेरे बाद मेरे वाजिब उल इज्जत फरीदका साहब मिंबर पाक तशरीफ फरमा हैं। बेक रुबाई तो जिक्र पाक का आगाज करना चाहना, तो जिक्र मौला हुसैन दा कर हुसैन दी मां दुआ करे सी जी तुआड़ियां जिंदगी दर आजा मंजी मालिक इज्जत दे मंजी मालिक बानी आंदा सफे मातम विछाया अपने पाक दरबार मंजूर फरमा। अजर क्या मिलना है, सिला क्या मिलना है, सिले तेरे तवज्जो करे सो तो जिक्र मौला हुसैन दा कर हुसैन दी मां दुआ करे सी जदा तो वैसे कबर दे अंदर कबर दी मिट्टी हया करे सी जी थोड़ी जिंदगी जदा तो वैसे कबर दे अंदर कबर दी मिट्टी हया करे सी। क्यों सवाल जैन जैन नकी रहन पुछसन असा मवालिया को फिक्र क्या है अली जी होसी कबर दे अंदर अली दे होंदे को क्या करे सी जी मालिक इज्जत देवन जी तवज्जो हो गई। बस एक रुबाई होर एक शेर कसीदे दा जनाब सुना मैं चाहना। चंद बंदे टुरदे टुरदे सरकार मुहम्मद दे कोल आए, मौला जेड़ा अपना पुराना बंग है मौला है ताजान ही गलत दें कायनात ने भी आखिया जरूर उसी भाई एक गल खुमे गदीर तू बात पता लग गए जो बिलाल आजान गलत दें अगे इो बिलाल आई आजान इो सही दें चुनिया तुसा मैं मुहम्मद नु तो आज भी बिलाल दी आजान सोनी ते मिठी लगदी है जी थोड़ी जिंदगी दराज जी थोड़ी जिंदगी दराज मौला नहीं असा अपना नवा मोजन तैयार कर लिया जिन्हें बिलाल नु पता लगे रोंदे रोंदे दरबार मुहम्मद चाहे कदमा ते हाथ ला के दिन मौला जिस बंदे दी पुरानी सीट हो बंदे उस को खस लवे उस बंदे तकलीफ तो होंगी है ना मौला मैं तो थोड़ा पुराना बांगा मैंने आजान तो मना किया ने सरकार फरमाया भाई बिलाल एक गल मैं नहीं है ना बजुर्गा की मौला दरवाजे और भी हैं जंग आ जिला पे बिलाल रोंदे रोंदे दरबार च टुरे उस दरवाजे ते आया जिथे नबी नु रुकना पौंदा चौखड़ ते सर रखिया देखे दिन मेरी सैन मेरी मुजमा मखदूमा बिलाल तुहाडी बड़ी नौकरी की थी आज बिलाल अपनी नौकरी का सिला मंगना है दुरना तुसे पंद्रह दुआई मेरी मखदूमा सैन मुजमा सैन देखे दिन चाचा बिलाल एक काम कर या सवाल करना छोड़ दे या रोना छोड़ दे रोंदे ओ इन जिहड़े बेवारे सोवे बोलना तुसा जिंदगी दराज मैंने के होया सैन मदीने दे लोग पैदन बिलाल आजान न देवे मेरी सैन फरमाया बिलाल मैं मुहम्मद दियाँ इक्का दी तेरे नाल वादा पे करेनी आ जितने तक तू आजान न दे से कल दा दे न चढ़सी गल बहुत लंबी रात लंबी होगी मुहम्मद दी धी दा बिलाल नु पता है जो आखे नल्ला वो मनेंदा जनाबे बिलाल मुतमैन होके सम गए आध राती उठे वेखा जो सही करें दे के वदेन नवे मौजन की तैयारी वेखा हजूम नु हटा के नवे मौजन दे सामने आके जनाबे बिलाल मुस्करा कर के प्यार दिन सुना है कल से असीर लुकनत को तुम न कुछ आन बान दोगे खुदा के घर में नए सलीके से कार हक का बयान दोगे जनाबे बिलाल पैदन जो शम्स मानूस मुझसे है क्या उसे भी मुझसे जुबान दोगे और कल सुबह की आजान देने वालों सुबह ही तो आजान दोगे जी मालिक तो इज्जत देवे जी इसे बीबी दी अजमत दे कसीदा जनाब नु सुना लवीए जी क्योंकि महीना है बीबी दी अजमत दा जी
इस पाक सैयदा की दुआ का जो बिलाल नु होया सर तकलीफ ना समझो तो सारे जरात उची आवाज नाल सलावात पढ़ लो अल्लाहुम्मा आबिदा जाहिदा सैन दी अजमत बयान करना चाहना जी सलावात तकलीफ ना समझो तो सारे हजरात मिलके सलावात पढ़ो अल्लाह सैयदा सैयदा तू मेरा रब्बे दी रजा सैयदा सैयदा तू मेरा रब्बे दी रजा सैयदा सैयदा तू मेरा रब्बे दी रजा मेरे वाले साहब इदा फरवरी तक बहुत नौकरी दे गए जी मैं कोई नौकरी पहले भी आके मनवावनी नहीं दुआ लेने वास्ते दुआ करनी है जी ਕਿਵੇਂ ਜੀ ਮਦਦ ਰੱਖਣਾ ਜੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦੇ ਗਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸ਼ਾਹ असली बाग नबी ते तू खालिक दी अता सैयदा सैयद जीओ तुहाड़ी जिंदगी दराज तुहाड़ी जिंदगी दराज मैं जी मैं मुतमईन हो गया जी जीओ तुहाड़ी जिंदगी दराज जीओ तुहाड़ी जिंदगी दराज मैं मुतमईन हो गया सुना हुसैन दा जिक्र पे सुन दियो बीबी दी अजमत बीबी दा मकाम बीबी दी शान सुना के मिंबर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ते बस तंदारी कुछ याद आए एक नू रुकना पवे तू जे आवे मुहम्मद नू उठना पवे जीओ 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 सच्चे जी बिस्मिल्लाह जिंदगी दराज मन जी बिस्मिल्लाह जिंदगी दराज मन जी दुआ बैठे कर दियो बहुत जल्दी करनी है अपने बुजुर्ग टाइम दे ताई तबियां दा तेरे दर ते मला एक रुके ना पवे तू जे आवे किवें उठ ना पवे समझे आमिन सा भला किवें तेरा मर्तबा सैयद जीओ तुहाड़ी जिंदगी दराज मन जी तुहाड़ी जिंदगी दे जीओ मालिक तो इज्जत दे मन जी मेरी मखदूम हसैन तुन किसी कमीने दा मोहताज न करे औस बीबी दी अजमत बीबी दा मकाम बीबी दी शान ते बीबी दे रिश्तेदार बगैर किसी तमीज दे तुन शेर सुनाना चाहना ताई ते प्याना हर अले कुल माने बोले करो जिन के दराज मैं मालिक इज्जत देवन जी तुम मालिक इज्जत देवन भाई जान मालिक थोड़े सफे मातम बिछाया मंजूर फरमावे आओ मैं अजमत सुनावना चाहना पूरी ताई तपियाना शर्त तेरी माहे मोसना सही जी ओ तोड़ी है जिंदगी दराज मन जी तोड़ी है जिंदगी दराज मन जी बिस्मिल्लाह मैं नौकर हूं मैं नौकर हूं मैं नौकर हूं बिस्मिल्लाह सारे बंदे तो प्रोग्राम में जी शेर हाथ पड़ गए जी जिंदा सुनाओ भाई शरत तेरी माहे मोसना सैयद जीओ जीओ तोड़ी दिन के दराज मन जी जी मालिक तो रिश्ता दे मन चाचा बिस्मिल्लाह जी मैं नौ करा जी कंजूसी न करा अगर शेर भी सुनाई जावा मावां दियां दी अजमत मकाम दा सजन आखिरी सत्र सुननी है जी
بغیر کسی تمید دے بغیر کسی وضاحت دے بس ترمدار بیاد آئے بجڑ رکھ دے تیرے کتنا میارے دو میں جلے دی جوا نا دے سارے دارے جیو تھوڑی زندگی درہ دو بین جیو تھوڑی زندگی درہ دو بین آخری گل سمجھنی خوبصورت ذہن واسطے آخری 70 جناب سامنے آو میں سنا رہا تھا تے بیان بجڑ رکھ دے تیرے کتنا میں دو جل تے جو نہ دے گل سننی ہے جی دین اسلام سر دی چادر تیری آلیا سید مالک کو نستا دے بچ میرے بابا مرو فرمائیں دے ہوں دین ہر اکھ حسین دے غم مچ نہیں روندی بے غیرت اکھ نو کیا پتہ جو آلیہ دی چادر کی ویلت تھی جیڑی پیو تو شرم کریں دیا اللہ جانے ہو 9-9 گھنٹے کھڑ کے نروار کی میں دے دی رہی ساڑھے تتراز کریں جی سید روندن شیعہ روندن سیدن تا ہر شے ملی ہے بس سید کیوں رو دین جنگ لے وا میں تن دساں جو سیدا منگیا کیا کیا ہے ملیا کیا کیا جڑے بزرگ بیٹھن ان میرے بزرگن ضرور سنے ہو سی شہید ملت جعفریہ بابے علمدار شاہ سے فرماندی ہوندی ہیں پاک محمد قلم دوات منگی ہے بے شک نہ رو سوچ تو سجو سیدا منگیا کیا ہے نہیں ملی علی خلافت منگی ہے نہیں ملی جنگ لے او رو نہ رو تیری اپنی مرضی سین اپنے پیو دا حق منگے جیڑی حق آدیا دیا حق نہ دے وینا انتا نہ آکھے نہ محمد دی مسئلے تو بھول گئی نہیں ملی حسن اپنے نانے دے روزے تے قبر دی جا منگی نہیں ملی جنگ لے او وان دے دریا دی من تو تسے پتر واسطے ایک گھٹ پانی دے منگی ایسا نہیں ملیا اوکھی گل ہے سجاد بازار شام ٹھٹیاں واسطے راہ منگیا نہ تا یا پی میں سیدا سید بانی تو سب مینوں پرچاؤ میں تھانوں پرچاواں نہیں ملی سینڈ چھتری شہر چ چادر منگ دی گئی ہے راہ دی گئی ہے مسلمان اور جہاں کلمہ پڑھ دیا اسے دیاں مینوں چادر دیو میں دربار عبور کر کے میں بازار عبور کر کے تواڈی چادر تو کو ولا دس سوال کر سکدے باسط علمدار اے جو چھتری شہر تو چادر منگ دی گئی کدا سائیں چادر ڈھئی ہے ہک جاتے ڈھئی ہے دتی سائیاں ہے مسلمان منگی ہے علی دی دھی چپ کر کے دے چھوڑی جناب با کے ڈاڈی دا موڈ ڈھائی لگے دے ڈاڈی جدا مسلمان چادر کڑن دے دے وقت منگ دی کیوں ہے کوفے دا بازار بس مقام کوفے دا بازار ہے اور تا مکان دی چھتہ تے آئیں جو باغی لنگ سے نسا پتھر مرے سو جنگلے و باغی دنا میری آلیا سینڈ سنے ٹردی سجاد دے کول آئیے سجاد دو ساڈا مہاری بچڑا تو وقت دے امام میں مسئلہ پچھنا یا میں اور تا نال گل کر سکتی ہوں سجاد دی آواز ہے پھپھی اما ہک امام دی دھیئیں دو امام دی بہنیں ایک دی پھپھیاں ایک دی ڈاڈی ہے مسئلے تو آپ واقف ہیں تو عورتاں نال گل کر سکنی ہے جڑی عورتاں مکان دی چھتہ تے کھلوتیاں ہیں جو باغی لنگ سے نسا پتھر مرے سوں اتھائی میرے بابا مروم ایک بند پڑ دیندے آئیں بی بی انہاں دے پاسے ویک کبھی آ دیئے اوئے قتل نہیں گئے باغی دا گھر لٹے آئے آلے با کل دی گیر ویلے وچ گھر والے دے سنگا ٹوٹ گیا بہن برادا بہن برادا جیو جوانی مانو بسم اللہ میں نوکر آم اوے گدل نہیں گئے باغی دا گھر لٹے آیا لے بادا کل دیگر ویلے وچ گھر والے دے سانگا تروٹ گیا بہن پتھر دا باسط علمدار ذمہ وار نہیں
गल औखी आई। ओ मेरा 32 साल दा वीर मोया है, ओ सांग द जाने आजार, मैं गुबदर मारा मैं ज़ैनब ए वीरे माए। बिस्मिल्लाह जवानी माड़े हबीब इब्न मज़ाहिर दे पुत्र कासिम बाजार च गुजरे। हबीब दी सारी चवाद कासिम बचड़ा मां दा के हाल है। कासिम दी आवाज है, कौन बाजार च मेरी मां दा ना चावण ला, मेरी मां ता आलिया दी मुरीदनी है। सारे जवाब कासिम मैंने सुजाण मैं तेरा प्यू हबीब इब्न मज़ाहिर। कासिम घर दौड़े अम्मा बाबा बाजार आ गया। हबीब दी औरत ने बुरका चावन का इरादा किया है या हबीब दे सर ने परवाज किया है। हबीब अपने घर च आए अपने बीवी दे पास वेख के ब्यादा है, ओ यूड़े लंघ गए मौसम बुर गया दे वदी ज़ैनब बाजरी दा आज बुर गए वालिया भैणी दे मारे गए जवान। अल्लाह अल्लाह है।